बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त हसनैन अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हसनैन अब्बास ऑफिशियल। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है, आपने देखा होगा बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि औरत और मर्द के दरमियान यानी मियाँ बीवी के दरमियान, स्पाउसेस के दरमियान अलहदगी हो जाती है। कोई ऐसी बात हो जाती है, एक मामलात पेचीदगी की तरफ चले जाते हैं। उस वक्त तो इन दोनों में बर्दाश्त नहीं होता। बाद में बात आ जाती है बच्चों के मुस्तकबिल के हवाले से, यानी कि इनके दरमियान अलहदगी हो जाती है, ताल्लुकात बहुत ख़राब हो जाते हैं। फिर बाद में इनको पता चलता है कि बच्चों को क्या बनेगा। उस वक्त तो ये छोटी छोटी बातों पर जो है ना बहुत गुस्से हो जाते हैं। हालांकि बर्दाश्त करनी चाहिए। हमारे यहाँ हमारे माशरे में औरतें जो है ना काफ़ी इस मिजाज के हवाले से सख्त हैं। वो अपने शौहर की छोटी मोटी बात बर्दाश्त नहीं करती। हालांकि उनको ये सोचना चाहिए कि हमारा मर्द, हमारा शौहर, वो हमारे लिए कितनी सऊबतें, कितनी मुश्किलात बर्दाश्त करता है। वो बाहर जाकर जॉब्स करता है या किसी भी तरीके से अर्निंग करता है। अर्निंग करने के बाद ना वो गर्मी देखता है ना सर्दी देखता है, अपने बच्चों के लिए मेहनत करता है। लोगों के ताने, लोगों की बातें, अफीसरान की बातें, ये सब बर्दाश्त करता है। तो इस हवाले से औरत को काफ़ी सोचना चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ ये मामला काफ़ी सख्त है। उस वक्त जो है ना कोई बात ये नहीं सोचता और मामला अलहदगी की तरफ चले जाते हैं। बाद में मामला जब बच्चों का आता है, बच्चों की कस्टडी के हवाले से, तो इस पर हमारा ममडन लॉ, इसका जो है ना पैराग्राफ नंबर 352 और 354 ये ब्रीफली डिस्क्राइब करते हैं कि अगर वो बच्चा है तो उसको 7 साल तक माँ के हवाले किया जाएगा, और अगर बच्ची है तो वो बालिग होने तक माँ के पास रहेगी। लेकिन हमारा फैमिली कोर्ट इस हवाले से, हमारे जजेस का मिजाज कुछ मुख्तलिफ होता है। हमारी फैमिली कोर्ट के लाज कुछ मुख्तलिफ हैं। हमारी अदालतें ये कंसीडर करती हैं कि बच्चे की वेलफेयर ऑफ द चाइल्ड, वेलफेयर ऑफ द माइनर, अदालतें हमारी ये चीज़ें देखती हैं। यानी कि बच्चे की फलाह व बहबूद, बच्चे की परवरिश, बच्चे की सेहत के मामलात ये माँ बेहतर देख सकती है या बाप बेहतर दे सकता है। कोर्ट हमारी ये डिसीजन लेती हैं। तो फिर ये अदालतें ये डिसीजन लेते हुए ये बच्चे जो है माँ के पास दे देती है। लेकिन सम टाइम ऐसा होता है कि अलहदगी हो जाती है मियाँ बीवी के दरमियान, और जो वो औरत होती है वो अपने मैके चली जाती है। मैके में जो बूढ़े वालिदैन होते हैं वो उसे समझाते हैं कि आप जो है ना अभी हम जिंदा बैठे हैं, आपकी हम कफालत तो कर लेंगे, लेकिन हमारे मरने के बाद, हमारे पर्दा करने के बाद ये तुम्हारे बहन भाई ये तुम्हें अपने घर में बड़ी मुश्किल से बर्दाश्त करेंगे। अभी आपकी एज है, या क्यों ना आपकी कहीं दूसरी दीगर जगह शादी कर दी जाए। तो ये शादी जब सेलेमनाइज हो जाती है तो अक्सर औकात ऐसा होता है कि वो जो नए घर वाले होते हैं वो शादी जिस औरत से कर रहे हैं तो उसके बच्चों को साथ नहीं ले जाते। यानी कि बच्चे जो है ना आप अपने मैके में रखो या अपने उसके बाप को दे दो, आप हमारे साथ अकेले चले जाओ। या शाम टाइम ऐसा होता है कि शराइत आ जाती है कि बच्चे जो है ना मैं अपने साथ रखूँगी। तो ऐसी सूरत में बच्चे जो उसके साथ उसके घर में चले जाते हैं, वहाँ पर महरम और नामहरम के कुछ कंसेप्ट जो हमारी शरीयत ने दिए हैं वो भी लागू होते हैं। यानी कि वो जो मर्द है जो उस औरत से उसने शादी की है वो तो उन बच्चों का महरम हुआ, उनसे तो उनका पर्दा नहीं होता। लेकिन वहाँ उसके भाई होंगे, उसके और भी बच्चे हो सकते हैं, बालिग नाबालिग, तो उनके लिए कल कलाम महरम के मामलात भी हो सकते हैं। इसके लिए हमारी रिसेंटली 2022 में एक सुप्रीम कोर्ट की बेहतरीन जजमेंट आई है। जनाब जस्टिस आयशा मलिक साहिबा और जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक बेहतरीन जजमेंट दी है। वो कुछ हुआ इस तरह के, एक औरत ने बच्चों की कस्टडी के हवाले से उसका केस जो है ना सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग था। उसमें जो है ना इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया। उसका है SMER 2022, इसका पेज है 2123। इस हवाले से एक जजमेंट उन्होंने बेहतरीन कोर्ट की। वो हुआ कुछ यूं कि वो जो औरत थी, वो जो बच्चों का मामला जो है ना सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग था, वो औरत खुद पढ़ी लिखी थी, वो एक बेहतरीन इदारा स्कूल चला रही थी, उसके बच्चे भी बालिग थे उस वक्त। यानी कि कोई 17 साल का था, कोई 15 का था, कोई 16 का था। जब इस तरह से उसके पास 4 बच्चे थे इस जजमेंट के हवाले से। तो वो 4 बच्चे जो है ना अदालत ने माँ के हवाले कर दिए। उस पर एक तो ये थी कि उन बच्चों से राय लेगी,
وہ تمام بچے جو بالغ تھے وہ اچھی طرح سوچ سمجھ رکھتے تھے، سمجھ بوجھ رکھتے تھے، انہوں نے جو ہے نا اپنی ماں کے ساتھ رہنے کا ڈیسیژن لیا۔ ساتھ ہی ایک اور بات تھی، یہ اکیلے اس پوائنٹ پر عدالت نے ڈیسیژن نہیں دیا، اس کے لیے کچھ اور وجوہات بھی تھی۔ وہ عورت جو تھی وہ کیونکہ اچھے خاصے اس کی انکم تھی، وہ ایک ادارہ چلا رہی تھی، اس کا اپنا گھر تھا، یعنی وہ اپنے شوہر کے جو اس کا دوسرا شوہر تھا اس کے گھر میں نہیں رہی تھی، اس کا اپنا گھر تھا، اپنا مکان تھا، جہاں بچوں کی ویلفیئر، بچوں کی تعلیم تربیت بہترین طریقے سے کر رہی تھی۔ اس کا جو دوسرا شوہر تھا وہ کبھی کبھار اس کے جو ہے نا گھر آتا تھا۔ تو اس حوالے سے سپریم کورٹ کی یہ ججمنٹ آئی کہ ویلفیئر آف دا مائنر کا معاملہ تو یہاں سے ٹیک اوور ہو گیا۔ اب بات چلی گئی کہ وہ بچے بالغ ہو چکے تھے اور بچے کی ویلفیئر، ان بچوں کی ویلفیئر بھی ماں بہترین طریقے سے کر رہی تھی، ساتھ ساتھ وہ بچے انڈیپینڈنٹ بھی ہو چکے تھے، اپنا ڈیسیژن ٹیک کرنے میں، اپنا ڈیسیژن لینے میں وہ خود مختار ہو چکے تھے۔ اس حوالے سے ہمارا جو ہے نا ممٹل لا کا وہ قانون، جو کنسیپٹ، وہ علیحدہ بات تھی، لیکن سپریم کورٹ کے ان دو ججز نے بہترین ڈیسیژن دیا اور بچے کی ویلفیئر اور بچے کی فلاح و بہبود کو دیکھنے کے بعد بچوں کا رہن سہن، بچوں کی ویل پاور، بچوں کی ڈیسیژن لینے کی جو طاقت تھی اس کو جو ہے نا کنسیڈر کیا گیا۔ اور ساتھ ہی اس میں انٹرنیشنل UN کنونشن کا ایک انٹرنیشنل لا تھا جس کا جو ہے نا 1989 اس کا بھی حوالہ دیا گیا، لیکن بعد میں یہ پاکستان میں اپنے لاز مان چکے ہیں۔ اور ساتھ ہی یہ بہترین ججمنٹ اس حوالے سے ہے کہ اگر بچے کی ویلفیئر کا معاملہ آ جائے تو عدالت یہ دیکھتی ہے کہ بچے کی ویلفیئر ماں بہتر کر سکتی ہے یا باپ بہتر کر سکتا ہے۔ جہاں عدالت، ہمارے ججز کا جو مائنڈ ہے، ہماری عدالت کا جو سسٹم ہے، ہمارے ججز، ہماری کورٹس یہ فیصلہ لیتی ہیں، یہ ڈیسیژن لیتی ہیں کہ بچے کی ویلفیئر اس جہاں پر بہتر ہو، اس کی تعلیم، اس کی صحت، اس کی دوسری نگہداشت جس کے پاس بہتر ہو، عدالت جو ہے نا بچے اس کو دے دیتی ہے، خواہ وہ ماں ہو یا خواہ باپ ہو۔ دوستو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک کہ ویلفیئر آف مائنڈ، ویلفیئر آف چائلڈ کے حوالے سے، کہ بچے کی فلاح و بہبود کے حوالے سے ہماری کورٹ جو ڈیسیژن دیتی ہیں اس حوالے سے تھا۔ لیکن ہمیں سب سے پہلے اگر کہیں معاملات ایسے ہو جائیں تو ہمارے ہاں یہ کنسیپٹ دیکھا گیا ہے کہ اگر کسی میاں بیوی کے درمیان کوئی جھگڑا ہو جاتا ہے تو اگر وہ لوگ کسی کو کہتے ہیں یا کوئی اور کہتا ہے کہ یار ان کے میاں بیوی کے درمیان جھگڑا ہے، ان کی صلح کرائی جائے، تو ہم لوگ کہتے ہیں، ہمارے لوگوں کا مائنڈ ہوتا ہے کہ یار یہ میاں بیوی کا آپس کا معاملہ ہے، یہ خود حل کریں گے۔ یار یہ آپس کا معاملہ تو ان کا خراب ہو چکا ہے، اب اس میں جو ہے نا گھر کے کسی بڑے نے، کسی رشتہ دار نے، کسی فکر اہم شخصیت نے جو ہے نا وہاں پر انیشیٹو لینا ہوتا ہے۔ اگر وہ لوگ صحیح وقت پر کوئی انیشیٹو لیتے ہیں تو ان کے درمیان پیچ اپ کرا دیتے ہیں، یہ معاملہ بہت اچھے طریقے سے سلجھ جاتا ہے۔ ادروائز میاں بیوی کے معاملات اگر کوئی کہہ کر چھوڑ دیتا ہے تو یہ معاملات کورٹ کچہری میں چلے جاتے ہیں، بعد میں یہ علیحدگی پر جو ہے نا ختم ہوتے ہیں۔ دوستو اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔